ये ओ ये अरे वाह उस्ताद भाई। हाँ आइडिया याहू ये अगर ये उड़न तख्ता मेरे पास आ जाए तो फिर मैं खूब एंजॉय करूँगा। हाँ हाँ शू ये मजा आ गया। वाह उस्ताद भाई वाह, आपका तो ये उड़न तख्ता बहुत अमेजिंग है और इसकी उड़ान तो बहुत कमाल की है, जबरदस्त। जज़ाकल्लाह फैजान भाई। माशाअल्लाह उसैद भाई, आपका ये फ्लाइंग होवरबोर्ड तो बहुत काम की चीज है और इससे तो लंबा रास्ता जल्दी तय हो सकता है। जी गुलाम रसूल भाई, इसके बनाने का एक पर्पस ये भी था कि ये मेरे काम भी आए। मगर उसैद भाई, इसे उड़ाने के दौरान आप बिल्ली और कबूतरों के पास से गुजरे थे और वो बेचारे डर कर भाग गए थे। आपको ऐसा नहीं करना चाहिए था। अल्लाह पाक के आखिरी नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, इन बेजुबान जानवरों के बारे में अल्लाह पाक से डरो। जी गुलाम रसूल भाई, मैं आइंदा ध्यान रखूंगा। अरे फैजान भाई, इस फ्लाइंग होवरबोर्ड की चार्जिंग खत्म हो गई है। अरे उस्ताद भाई, मैं इसे अपने घर में चार्ज कर लेता हूँ। आप चार्ज करेंगे? जी जी उस्ताद भाई, कोई मसला थोड़ी है, मैं अपने घर में चार्ज कर लेता हूँ। चले ठीक है, मगर इसका ध्यान रखिएगा, ये एक सेंसिटिव इक्विपमेंट है और ये आपके पास एक अमानत है। जी जी उस्ताद भाई, ये आपकी मेरे पास अमानत है, आप बिल्कुल बेफिक्र रहें। अब तो सब सो चुके होंगे, मैं अब उड़न तख्ते को ट्राई करता हूँ। ओह वाव, अरे वाह, क्या जबरदस्त चीज है ये। मुझे तो ये बाहर ट्राई करना चाहिए। याहू ये आहा, मजा आ रहा है। कितनी बार कहा है मुर्गियों को वक्त पे दाना दिया करो, मगर मजाल है जो समझ में आ जाए। वो बाबू अंकल। क्या वो लगा रखा है? बस मैं आखिरी बार कह रहा हूँ, आइंदा ऐसी कोई गलती नहीं होनी चाहिए, समझे? हैं? और ये क्या ऊपर देख रहे हो? मैं तुमसे बात कर रहा हूँ। फरमान फरमान, क्या कान नहीं है तुम्हारे? बाबू अंकल, मैंने अभी एक उड़ता हुआ इंसान देखा। हैं? तुमने क्या मुझे पागल समझ रखा है? ये इंसान ही था या फिर? चलो अंदर चलो, तुम्हारी नींद का वक्त हो गया है। हो सकता है फिर मेरा वहम हो। मजा आ गया, बहुत दिनों बाद फरमान भाई की लाइव बेइज्जती देखने को मिली। अब जरा बबलू भाई की भी खबर लेता हूँ। ये आवाज कैसी है? मैं खा जाऊंगा। तुम जो भी हो चले जाओ यहाँ से, प्लीज प्लीज चले जाओ, मुझे सोने दो, मुझे सुबह स्कूल भी जाना है। पता नहीं ये कौन सी बला है। मैं आयतुल कुर्सी पढ़ लेता हूँ, इंशाअल्लाह मुझे कुछ नहीं होगा। राइका, ये स्कूटी तो पड़ोसियों ने अपने सामान के साथ रखवाई है ना? जी गुलाम रसूल भाई, ये वही स्कूटी है। मैंने सोचा इसे थोड़ी देर चला लेती हूँ। राइका, पड़ोसियों का ये सामान घर में अमानत है और इसकी हिफाजत करना जरूरी है। अगर शरई इजाजत के बगैर इसे इस्तेमाल में लाएंगे तो ये अमानत में खयानत होगी। और अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, ला ईमान लिमन ला अमानत लहू, यानी जो अमानतदार नहीं उसका कोई ईमान नहीं। ये तो मुझे पता ही नहीं था, मैं अभी वापस रख कर आती हूँ इसे। जज़ाकिल्लाह राइका। ओह नो, नहीं, इस तरफ नहीं। ये क्या चीज थी? फैजान भाई इस वक्त फ्लाइंग होवरबोर्ड उड़ा रहे हैं। ये है, ये क्या है? ऐसा मंजर तो मैं पहली बार देख रहा हूँ। अरे बचाओ,
رات کے وقت کبوں کا شور؟ ضرور کوئی گڑبڑ ہوئی ہے، اللہ پاک خیر فرمائے۔ اوف اللہ، شکر ہے میری جان بچی، ورنہ آج تو میری خیر نہیں تھی۔ ہیں؟ ارے ارے یہ کیا ہو رہا ہے؟ میں نیچے کیوں جا رہا ہوں؟ لگتا ہے اس کی بیٹری لو ہو رہی ہے۔ او نہیں، کہیں یہ پانی سے خراب تو نہیں ہوا ہوگا؟ اوہو، یہ کیا ہو گیا اسے؟ دوستوں، یہ کل رات سوسائٹی میں کیا چل رہا تھا؟ کیا چل رہا تھا ببلو بھائی؟ اسید بھائی، کل رات سوسائٹی میں ایک بھوت آیا ہوا تھا۔ میں تو ڈر کے مارے اپنی رضائی میں چھپ گیا تھا اور فوراً آیت الکرسی پڑھی تھی۔ اوہ اچھا، تبھی کل رات کو وہ بھی شور مچا رہے تھے، ورنہ تو رات کو بالکل سناٹا ہوتا ہے۔ اسید بھائی، آپ نے کچھ محسوس کیا تھا؟ نہیں تو۔ ویٹ اے منٹ، کل رات تو میں نے بھی ایک اڑتا انسان دیکھا تھا۔ اڑتا انسان؟ کہیں فیضان بھائی تو؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی بالکل، یہ فیضان بھائی ہی تھے جو رات میں آپ کے فلائنگ ہاور بورڈ کے مزے لے رہے تھے۔ لو، نام لیا اور فیضان بھائی بھی آ گئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ لو اسید بھائی، آپ کا فلائنگ ہاور بورڈ۔ ارے یہ آن کیوں نہیں ہو رہا فیضان بھائی؟ اسید بھائی، وہ بات یہ ہے کہ اوہو، آپ نے تو میرا فلائنگ ہوور بورڈ خراب کر دیا۔ یہ میں نے بڑی محنت سے بنایا تھا۔ مجھے معاف کر دیں اسید بھائی۔ فیضان بھائی، میرے معاف کرنے سے یہ ٹھیک تھوڑی ہو جائے گا۔ دوستو، جب کبھی کوئی ہمارے پاس امانت رکھوائے تو ہمیں اس کی حفاظت کرنی ہوتی ہے، نہ کہ ہم اسے استعمال کریں اور اسے خراب ہی کر دیں۔ امانت میں خیانت کرنا بہت بری بات ہے۔ آخری رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے منافقوں کی نشانیاں بیان فرمائی ہیں۔ ان میں سے ایک یہ بھی ہے کہ جب اس کے پاس امانت رکھوائی جائے تو خیانت کرے۔ غلام رسول بھائی، کسی کو ڈرانے کے بارے میں اسلام کیا کہتا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، مسلمان کو نہ ڈراؤ، کیونکہ مسلمان کو ڈرانا بہت بڑا ظلم ہے۔ اس کے علاوہ کسی کے گھر میں جھانکنا اور کسی کی نیند خراب کرنا بھی اچھی بات نہیں ہے۔ اللہ میری توبہ، میں آئندہ ایسا کام نہیں کروں گا، اور امانت میں خیانت تو میں بالکل بھی نہیں کروں گا۔ آپ سب مجھے معاف کر دیں، اور پلیز آپ بھی مجھے معاف کر دیں اسید بھائی۔ اٹس اوکے فیضان بھائی، آپ تو ہمارے ایک اچھے دوست ہیں۔ اللہ پاک کی رضا کے لیے میں نے آپ کو معاف کیا فیضان بھائی۔ جزاک اللہ اسید بھائی۔ پیارے بچوں، آج ہم نے ایک اہم سبق سیکھا کہ اگر ہمارے پاس کوئی امانت رکھوائے تو ہمیں اسے بالکل بھی استعمال نہیں کرنا، بلکہ اسے بہت سنبھال کر رکھنا ہے۔ یاد رکھیے، مسلمان امانت دار ہوتا ہے اور خیانت کرنے والے سے اللہ پاک ناراض ہوتا ہے۔